खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा व बरकत और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मैं आपका होस्ट पास्टर ज़कील यूसुफ और मैं आपकी होस्ट कमल ज़कील। व्यूअर्स, आज एक दफ़ा से फिर हम गुड शेपर्ड के प्रोग्राम मसीही घराने के साथ आपके सामने हाजिर हैं, नए कपल के साथ, नई गवाहियों के साथ। जी नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें, मैं चाहता हूँ कि हमारे जो मेहमान गेस्ट जो हैं वो मौजूद हैं, हम उनके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आए हम सब अपनी आंखें बंद करते और पास्टर जी के साथ मिलकर इस प्रोग्राम के शुरू में दुआ मांगते हैं। मेहरबान वफ़ादार कादर मुतलक खुदा, लश्करों के रब जलाल के बादशाह, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदावंद इस वक्त के लिए जो तूने हमें दिया। और ए खुदावंद खुदा, ख़ास तौर पर खुदावंद खुदा मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद गुड शेफर्ड टीवी के लिए और आसमानी बाप इनकी सारी खुदा इंतज़ामिया हैं उनके लिए खुदावंद मैं शुक्रगुजारी करता हूँ। और इस प्रोग्राम के लिए खुदावंद शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद तूने हमें यहाँ पर आने का मौका दिया। और आज खुदावंद जो कुछ भी हम बातचीत करें वो तेरे कलाम में से हो और खुदावंद खुदा दूसरे लोगों के लिए बाइस बरकत का सबब बने। तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो। बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन आमीन आमीन। आए नाज़रीन, जिनके पास खुदा का कलाम मौजूद है, मेरे साथ खुदा के कलाम को खोलिएगा। पुराने अहदनामा में से यशवा की किताब है, उसका 24वां बाब और उसकी 15वीं आयत जो हमारे प्रोग्राम की मरकज़ी आयत है, हम उसकी तलावत करेंगे। और खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में यूँ लिखा है, और अगर खुदावंद की प्रस्तश तुमको बुरी मालूम होती हो तो आज ही तुम उसे जिसकी प्रस्तश करोगे चुन लो, खा वो वही देवता हों जिनकी प्रस्तश तुम्हारे बाप दादा दरिया के उस पार करते थे, या अमोरियों के देवता हों जिनके मुल्क में तुम बसे हो। अब रही मेरी और मेरे घराने की बात, सो हम तो खुदावंद की प्रस्तश करेंगे। खुदा के पाकलम पढ़े सुने समझने के वसीला से हम सबको बरकत मिले। आमीन। नाज़रीन, आप जानते हैं कि यहाँ पर खुदा का बंदा यशवा ये कहता है कि अब रही मेरी और मेरे घराने की बात, सो हम तो खुदावंद ही की प्रस्तश करेंगे। व्यूअर, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा की नज़र जो है वो ख़ानदानों पर लगी हुई है, घरानों पर लगी हुई है। और इसलिए यहाँ पर हमने एक ख़ानदान के बारे में सुना और वो ख़ानदान ये कहता है कि अब रही मेरी और मेरे घराने की बात, सो हम तो खुदावंद अपने खुदा ही की प्रस्तश करेंगे। सो नाज़रीन, ये बड़ा ज़रूरी है कि हम अपने आप को, अपने घरानों को, बच्चों को खुदा के ज़ुर में पेश करें ताकि अपने बदनों से उसका जलाल जो है वो ज़ाहिर कर सके। हमारे जो मेहमान हैं, मैं चाहता हूँ पास्टर जी कि आप जो हमारे व्यूवर हैं उनको अपना तारफ़ करवाएं, अपना नाम बताएं। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा बाप का कि जिसने आज हमें यहाँ पर लेकर आए। और ख़ास तौर पर गुड शेफर्ड टीवी का भी मैं शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने यहाँ पर हमें इनवाइट किया और हम खुदा के फजल से यहाँ पर पहुँच सके। मैं शुक्रगुजारी करता हूँ। मेरा नाम पास्टर मोहसिन है और मैं असेंबलीज ऑफ गॉड चर्च न्यू ज़फ़र कॉलोनी में खुदा की खिदमत बतौर पास्टर जो है वो अंजाम दे रहा हूँ। जी शुक्रिया पास्टर साहब। इसी तरह से व्यूज़ हम सिस्टर जी से भी जानेंगे। जी सिस्टर जी, आप भी अपना तारुफ व्यूज़ को बताइएगा। सबसे पहले मैं खुदावंद की शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने हमें अपनी खिदमत के लिए चुना। और मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर साहब की और इनकी अहलिया की कि उन्होंने हमें मौका दिया कि हम यहाँ पर आकर अपनी गवाही जो है वो पेश कर सके। तो मेरा नाम मलिहा मोहसिन है और मैं पास्टर मोहसिन के साथ न्यू ज़फ़र कॉलोनी में AOG चर्च में खिदमत कर रही हूँ और बहनों की मीटिंग भी चला रही हूँ। ज़बरदस्त। व्यूज़, आप लोगों ने इस खूबसूरत ख़ानदान का तारुफ सुना। अभी आप हमारे साथ रहिएगा और इनकी बाबरकत बातों से और गवाहियों से बरकत को रिसीव कीजिएगा। जी पास्टर जी, मैं चाहता हूँ कि आप हमारे व्यूवर जो है उनको बताएं कि आपने कब और कैसे खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया। जी पास्टर साहब, मैं बताना चाहता हूँ कि बचपन ही से मैं चर्च जाता था, घर में भी इबादत करते थे, दुआ भी करते थे। लेकिन क्योंकि इसके पीछे जो वजह थी वो ये थी कि मेरे जो वालिद साहब हैं वो इस मामले में बड़े स्ट्रिक्ट थे। वो कहते थे कि मतलब ना दुआ जो है वो ज़रूरी है, इबादत करना, चर्च जाना जो है वो बड़ा ज़रूरी है। और अगर हम नहीं जाते थे तो वो सख्ती भी करते थे। इस वजह से हमारी चर्च की जो रूटीन है या दुआ करने की रूटीन वो थी, हम करते थे। लेकिन कोई शख्सी तौर पर खुदा के साथ कोई इतना ताल्लुक़ नहीं था। बस अपने वालिद साहब के डर से जो है वो मैं दुआ करता था या चर्च जाता था। लेकिन ऐसे ही ज़िंदगी जो है वो गुजर रही थी। फिर 2015 में
ایک ZBS کا مجھے پتہ چلا، اور پھر وہاں پر جو ہے ZBS میں ایک کورس تھا جس کا جو ٹاپک تھا وہ سفرنگ اینڈ پرسیکیوشن تھا. اور میں اپنے کسی دوست کے وسیلہ سے، وہ دوست میرا جو ہے وہ مجھے وہاں پر لے گیا ZBS پہ. میں جانے کے لیے میری کوئی مطلب مرضی نہیں تھی، لیکن وہ زبردستی مجھے لے کے گیا وہاں پر کہ آؤ دونوں جا کے خدا کے کلام کو سیکھیں گے. کورس ہے 1 ہفتے کا ہے، 5 دن کا وہ کورس ہے، تو ہم دونوں مل کے تو وہ کورس کرتے ہیں. میں اس کے کہنے پہ چلا گیا، اور جب میں گیا تو وہ کورس جب میں نے کیا دکھ اور اظہار ثانیہ، تو اس میں خدا کے خادم نے پاسٹر سر شہباز بوٹا صاحب وہ پڑھا رہے تھے اس وقت، اور انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے وہ کورس پڑھایا. مجھے بڑی برکت ملی. اور جب میں نے اس کورس میں سے جب میں نے کورس کیا تو پھر مجھے کلام کو سیکھنے کی جو ہے وہ میرے اندر لگن پیدا ہوگی 2015 میں. اور پھر اس کے بعد میں نے پراپر جو ہے وہ سیمنری کرنے کا، یعنی بائبل سکول جوائن کرنے کا میں نے ارادہ کیا. اور جب میں پھر سیمنری میں چلا گیا تو میری کوئی یہ مرضی نہیں تھی کہ میں نے پاسٹر بن جانا ہے یا خدمت میں نے کرنی ہے. جسٹ یہ تھا کہ صرف میں خدا کے کلام کو سیکھوں اور سیکھ کے بس اس کو اپنے تک ہی محدود رکھوں. لیکن جب آہستہ آہستہ سیمنری کرتے گئے، سال گزرتے گئے، تو پھر اب میرا جو مائنڈ ہے، ذہن میرا چینج ہو گیا کہ اگر سیکھ کے سکھایا نہیں تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے سیکھنے کا. تو پھر 2015 میں ہی میں نے پانی کا بپتسمہ بھی لیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے 2015 سے سیمنری 2017 میں جو ہے وہ سیمنری ختم کی، اور اس کے بعد پھر پراپر مطلب نہ خدمت ظفر کالونی میں نے سٹارٹ کی. پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ. ہم شکر گزاری کرتے ہیں خداوند کے خادم کی اس بابرکت بات کے لیے. میں بھائی کی بات کے ساتھ یہ ٹیلی کرنا چاہتی ہوں. بھائی نے بتایا کہ میں اپنے باپ کے ڈر سے میں چرچ جاتا تھا، پریئر کرتا تھا، اور وہ صرف اور صرف وہ ڈر کی وجہ سے وہ پریئر کرتے رہے. لیکن جب خدا کا کلام جو ہے وہ ان کے دل پر ٹچ کیا تو اس وقت ان کی زندگی جو ہے وہ چینج ہوئی. پہلے یہ صرف اور صرف یسوع مسیح کو جانتے تھے، لیکن بعد میں انہوں نے یسوع مسیح کو باقاعدہ طور پر پہچانا. ہم شکر گزاری کرتے ہیں خداوند کے خادم کی اس بابرکت گواہی کے لیے. اسی طرح سے ہم سسٹر جی سے بھی جانیں گے. جی سسٹر جی، آپ ویوز کو بتائیں کہ آپ نے کب اور کیسے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا؟ جی سسٹر، خداوند کا بہت شکر ہے کہ شروع سے ہی میری دادی دادا جو تھے وہ ہمیں بچپن سے 5 بجے صبح اٹھا دیا کرتے تھے کہ آپ چرچ جائیں، دعا کریں، بائبل پڑھیں. بے شک ہم چھوٹے تھے لیکن پاسٹر صاحب صبح کے ٹائم آتے تھے، وہ پریئر کرواتے تھے، ہم کلام کو سنتے تھے. پھر ایسے ہی میں ہاسٹل میں چلی گئی سیالکوٹ وہاں پر اسٹڈی کے لیے، اور وہاں پر میٹرک میں نے جب کی تو میٹرک کے بعد 2014 میں مس نیکل صاحبہ کا بارے میں سب نے سنا ہوگا. وہاں پر ایک رول تھا کہ میٹرک کے بعد وہ UBTC یونائٹیڈ بائبل ٹریننگ سینٹر ہے، وہاں پر نا بائبل ٹریننگ کے لیے وہ بھیجتے ہیں بچوں کو. تو وہاں پر میں گئی ان کے وسیلہ سے. تو وہااں پر جب میں نے کلام کو سنا تو مجھے بہت زیادہ برکت ملی، اور پھر جو ہے وہ میں نے خدا کو قبول کیا. اور وہاں پر جب میں وہاں سے ٹریننگ کے بعد گھر آئی تو میں نے بہنوں کی میٹنگ جو ہے وہ سٹارٹ کی، اور آہستہ آہستہ جب میں کلام کو سیکھتی گئی، سنتی گئی، تو پھر مجھے برکت ملی. اور پھر میں نے 2018 میں جو ہے وہ پانی کا بپتسمہ لیا. اور پھر اسی طرح میری 2019 میں پاسٹر صاحب کے ساتھ شادی ہو گئی، اور خدا ان کا شکر ہے کہ اب ان کے ساتھ بھی میں خدا کی خدمت کر رہی ہوں. پریز دی لارڈ. جی ناظرین، آپ نے سنا کہ اس مسیحی گھرانے نے کس طرح سے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ جو ہے وہ قبول کیا. یقیناً جب ہم خدا کے کلام کے ساتھ وابستہ رہتے ہیں، جڑے رہتے ہیں، تو اس کا کلام جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں اثر جو ہے وہ دکھاتا ہے. پاسٹر جی، ہمارا پروگرام جو ہے مسیحی گھرانہ، تو ہم اس پروگرام میں خاندان کے تعلق سے بات چیت کرتے ہیں. تو معاشرے میں رہتے ہوئے آپ کو بھی اپنی کلیسیا میں خدمت کرتے ہوئے یہ تجربہ ہوا ہوگا کہ خاندانوں کے اندر جو ہے وہ لڑائی جھگڑے جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو میرا آپ سے یہ سوال ہے پاسٹر جی کہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ کیوں خاندانوں کے اندر لڑائی جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، اور یہاں تک بھی دیکھا گیا ہے کہ طلاق تک نوبت چلی جاتی ہے، سیپریشن ہو جاتی ہے؟ جی. تو آپ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں؟ جی پاسٹر صاحب، میں نا اگر ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو میرے خیال میں کہ میاں بیوی جو ہیں وہ آپس میں متفق نہیں ہوتے.
جیسے مطلب نا آموز کی کتاب کے اندر میں نے ایک حوالہ پڑھا 3 باب 3 آیت کے اندر لکھا ہے کہ اگر میاں بیوی باہم متفق نہیں ہیں تو کیا وہ اکٹھے چل سکتے ہیں؟ تو اگر وہ متفق نہیں ہوتے پہلے تو مطلب نا ان کی متفق ہونا چاہیے آپس میں. چھوٹے چھوٹے اختلافات جو ہیں وہ جس کی وجہ سے مطلب نا یہ ایسے معاملے بن جاتے ہیں اور لڑائی جھگڑوں میں کیونکہ وہ متفق ہی نہیں ہے آپس میں تو پھر اس وجہ سے وہ مطلب نا بات بہت زیادہ آگے بڑھ جاتی ہے اور طلاق تک بھی نوبت پہنچ جاتی ہے. اور پہلے تو خدا کے ساتھ ان کا متفق ہونا اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ میں مطلب متفق ہونا یہ بہت ضروری ہے. اور پھر ایک یہ بھی وجہ ہے کہ جب میاں بیوی کے خدا نے ان دونوں کو ایک بنایا ہے اور ان میں اگر کوئی تیسرا شخص شامل ہو جائے تو میرے خیال میں اس کے وجہ سے بھی اختلاف جو ہیں وہ آ سکتے ہیں اور مطلب نا گھر جو ہے وہ ٹوٹ سکتا ہے. اور ہمارے لیے یہ بڑی آج کل میں جو دیکھتا ہوں وہ زیادہ تر یہی ہے کہ تیسرا شخص ہمارے پہلے تو میاں بیوی ہیں اور پھر میاں بیوی خدا کے تابع رہیں, تیسرا شخص کی گنجائش نہیں ہے کیونکہ خدا نے دونوں کو جوڑا ہے اور اس میں تیسرے کی گنجائش نہیں ہے. اور پھر جب ایسا تیسرا کوئی آتا ہے تو پھر پریورٹی جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اگر شوہر کی طرف سے کوئی تیسرا شخص آ رہا ہے تو پھر وہ بیوی کو پریورٹی دینا کم کر دیتا ہے. اگر بیوی کی طرف سے آ رہا ہے تو وہ پھر شوہر کو وہ پریورٹی دینا کم کر دیتی ہے اور پھر اس وجہ سے جو ہے وہ گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتے ہیں. جی کمل آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ میں بھائی کی بات سے ٹیلی کروں گی. بھائی نے بات کی کہ میاں بیوی کے اندر نا اتفاقی ہوتی ہے, اتفاق نہیں ہوتا, یونٹی نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے طلاق تک نوبت پہنچ جاتی ہے. لیکن طلاق سے پہلے ڈیفینیٹلی لڑائی جھگڑے وغیرہ یہ سب کچھ چھوٹی چھوٹی سی مس انڈرسٹینڈنگس ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے طلاق تک نوبت جو ہے وہ پہنچ جاتی ہے. بھائی نے یہ بات کی کہ اگر میاں بیوی کے اندر تیسرا شخص آتا ہے تو پھر لڑائی جھگڑے جو بنتے ہیں. تو یہ میں اس بات کو مزید آگے بڑھانا چاہتی ہوں. اگر تیسرا شخص جو ہے وہ شیطان کے روپ میں آئے گا تو پھر لڑائی جھگڑے بنیں گے. اگر تیسرا شخص جو ہے وہ خدا کے روپ میں ہے, خدا ہے, تو کبھی بھی لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے, کبھی بھی جو ہے وہ نا اتفاقی نہیں رہے گی. تو ہم شکر گزاری کرتے ہیں خداوند کے خادم کی اس زبردست باتوں کے لیے. ہم سب برکت پا رہے ہیں اور یقیناً ویورز جو آپ لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں ان بابرکت باتوں سے برکت کو ریسیو کر رہے ہیں. لیکن ابھی وقت ہوا ہے بریک کا. ہم ملیں گے بریک کے بعد. پیدا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا.
हाथों कैसे लहराए? कौन जाना चाहता है? हालेलुया! तालियां यीशु के नाम। वेलकम बैक नाजरीन। बड़ा खूबसूरत सवालात का सिलसिला जा रहा था। अभी हम सिस्टर जी से जानेंगे। जी सिस्टर जी, आप बताएं कि आप क्या कहती हैं कि ये जो आजकल मियाँ बीवी की लड़ाई झगड़े होते हैं और सेपरेशन तक नौबत पहुंच जाती है, तो इसके पीछे आप क्या सोचती हैं कि क्या वजह? जी सिस्टर, अगर हम देखें तो आजकल जो हमारे आसपास लोग रह रहे हैं, अगर हम नोट्स करें तो औरतें जो हैं वो अपने शोहरों से बातें छुपाती हैं। कोई भी अगर वो काम कर लें घर में या पैसे अगर अपने पास रख लें तो वो उनके ख्याल में होता है कि इनको पता नहीं चलेगा। हम खुद कोई काम कर लें तो फिर हम इनको बताएंगे कि जी मैंने ये काम किया है। तो ये भी एक बड़ी वजह है कि इसकी वजह से भी जो है वो हमारे घरानों में जो है वो लड़ाइयाँ पैदा हो रही हैं। और फिर दूसरी बात ये है कि हम शक करते हैं अपने शोहरों पर। अगर हम शक करते हैं और इस तरह भी शक करने के वसीला से भी जो है वो हमारे रिलेशन जो है वो हमारे रिश्ते जो हैं वो भी ख़राब हो रहे हैं और टूटने का सबब बन रहे हैं। जी व्यूवर, आपने सुना कि ख़ानदान के अंदर पहली बात कि जब वो मुत्फिक नहीं होते, जब कोई तीसरी पर्सनालिटी जो है वो इंटरफेयर करती है, मुदाखलत करती है, और फिर इसी तरह से जैसे बहन ने बताया कि शक जो है ये भी ख़ानदान को बर्बाद करता है। और यहाँ पर मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि खुदा ने शोहर को और बीवी को एक किया है। कलाम मुकद्दस के अंदर ये बात लिखी हुई है कि जिसे मैंने जोड़ा है उसे आदमी जुदा ना करे। तो मैं यहाँ पर ये बात कहना चाहता हूँ कि जब शोहर और बीवी अपनी ज़िंदगियों के अंदर प्यारिटी जो है वो खुदा को देंगे, खुदा को रखेंगे, खुदा को जानेंगे, तो यकीनन उनके ख़ानदान के अंदर कभी भी लड़ाई झगड़ा जो है वो नहीं पैदा होगा। और यहाँ पर मैं एक स्टेटमेंट जो मैंने किसी जगह से पादी साहब सुनी, और वो ये थी कि जो ख़ानदान मिलकर दुआ कर सकता है वो मिलकर रह भी सकता है। और आज जिस दौर में हम गुजर रहे हैं, ये दिन ब दिन ये मामलत बढ़ रहे हैं, ख़ानदानों के अंदर लड़ाई झगड़े पैदा हो रहे हैं। और मैं इस बात को देखता हूँ कि माँ बाप बड़े इस वजह से परेशान हैं, अपने बेटों की वजह से, अपनी बेटियों की वजह से, क्योंकि बेटियाँ घर में बैठी हुई हैं। ठीक है, तो इसलिए नाज़रीन, मैं यहाँ पर आप लोगों को भी ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर आपकी ज़िंदगियों में खुदा है तो फिर आप खुदा के साथ वफादारी के साथ चलें। जैसे पास्टर जी आप बात कर रहे थे कि तीसरा शख्स जब कोई आ जाता है, या औरत की तरफ से या मर्द की तरफ से, तो मेरे ज़हन में उस वक़्त ये बात आ रही थी कि कलाम में ये बात लिखी है कि तू अपनी जवानी की बीवी से बेवफाई ना कर। खुदा चाहता है कि हम अपने शोहर के साथ, हम अपनी बीवी के साथ, और इसके साथ ये भी मैं ऐड करने लगूँ अपने खुदा के साथ वफादार रहें, क्योंकि दर हकीकत खुदा ही है जो शोहर और बीवी को जोड़ने वाला है। और वो ये चाहता है कि ये ख़ानदान मिल के रहे और मिलकर खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे। और शादी का जो सिस्टम है अगर देखा जाए तो वो इसीलिए है कि खुदा चाहता है कि खुदा तरस नस्ल पैदा हो। ठीक है, अभी पास्टर जी मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ, ख़ानदान पे, घराने पे बात हो रही है, तो हम ये भी देखते हैं कि बच्चे जो है वो बड़े अपने माँ बाप के नाफरमान हैं। ठीक है, वो कहना नहीं मानते। और मैंने यहाँ तक सुना है कि कई दफ़ा तो माँ बाप इस कदर अपने बच्चों से तंग आए होते हैं, वो जाके अपने रिश्तेदारों के साथ उनसे बातचीत करते हैं कि मेरे बच्चे ऐसे हैं, मेरे बच्चे ऐसे हैं, मैंने तो उसके लिए इतनी स्ट्रगल की है, इतनी मेहनत की है। ठीक है, तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, हमारे माशरे में अभी वाकई ये जो आप बात कर रहे हैं हकीकत है, और बच्चों की वजह से माँ बाप भी बड़े परेशान होते हैं। लेकिन इसके पीछे जो वजह है वो मेरे ख़्याल में ज़्यादा जो है वो माँ बाप को इसकी ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो अपने बच्चों को जो है वो ऐसा करें कि वो उनकी ताबेदारी में आए। यस। अगर
جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میں جب چھوٹا تھا تو تو میرے باپ کا ڈر تھا اور میں اپنے والد صاحب کے ڈر کی وجہ سے چرچ جاتا تھا. اور جب چرچ جاتا تو اگر آج میں یہاں پر موجود ہوں تو میں یہ کہتا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ باپ کی جو ہے وہ بڑی اسٹرگل ہے, محنت تھی. جی بالکل. اور اگر اسی طرح اور باتوں میں ہم بڑا بچوں کو کرتے ہیں کہ بھی اسکول جانا ہے اپنے, یا آپ نے چھٹی نہیں کرنی, ٹیوشن جانا ہے, لیکن ہم خدا کی طرف بچوں کو نہیں لاتے. خدا کی طرف اگر خدا کی طرف لانے میں اگر ہمیں کوئی سختی کرنی پڑتی ہے بچوں کے ساتھ تو میرے خیال میں ہمیں ضرور کرنی چاہیے. اگر ہم نہیں کرتے تو پھر اس کا انجام ہم خود بھگتتے ہیں, اور پھر مطلب نا بچے نافرمان ہو جاتے ہیں. اور پھر جب چھوٹا ہے بچہ تو اسے بچپن سے ہی جب ہم سمجھائیں گے یا اس کو خدا کی طرف لائیں گے تو میرے خیال میں وہ بڑا ہو کر بھی جو ہے وہ تابعداری میں رہے گا. اور اگر پہلے ہم کہتے ہیں کہ یہ چھوٹا ہے, چھوٹا چھوٹا کر کے ہم اس کو بچوں کو پھر چھوڑ دیتے ہیں, اور جب پھر بڑا ہوتا ہے تو وہ پھر کسی کی سنتا نہیں ہے. تو یہ وجہ ہے کہ مطلب نا اگر ہم بچوں کو بچپن ہی سے خدا کی طرف لانا شروع کریں, جیسے کلام میں لکھا ہے کہ لڑکے کی اس راہ میں تربیت کر, اگر چھڑی بھی استعمال کریں جانا ہے تو بوڑھا ہو کر بھی اسے واپس نہ مڑے. جی زبردست. ویوز ہم لوگوں نے سنا خداوند کے خادم نے بڑی خوبصورت بات کی کہ چھوٹے ہوتے ہی ہمیں بچوں کو خداوند کی حضوری میں لے کے آنا ہے. ڈیفینیٹلی جب پیرنٹس بیٹھ کر کلام کو پڑھیں گے, پرستش کریں گے, خداوند کی حضوری میں جائیں گے تو ڈیفینیٹلی بچے بھی ان کو فالو کریں گے. تو بڑی زبردست بات خداوند کے خادم سے ہم نے سنی. تو یہاں پہ ایک ورس میرے سامنے ہے کہ وہ جو اپنی چھڑی کو باز رکھتا ہے اپنے بیٹے سے کینہ رکھتا ہے, پر وہ جو اس سے محبت رکھتا ہے بر وقت اس کو تنبیہ کرتا ہے. مطلب یہ کہ ہمیں اپنے بچوں کو تنبیہ کرنے کی ضرورت ہے. چھڑی بھی اگر استعمال کرنی پڑے تو ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح سے ہم ویورز سسٹر جی سے بھی جانیں گے. جی سسٹر جی, آپ ایک ماں ہونے کے ناطے کیا کہتی ہیں کہ بچوں کی تربیت کس طرح سے کرنی چاہیے؟ آج کل ہم دیکھیں تو زیادہ تر مائیں جو ہیں فونز کا جو ہے وہ بہت آج کل استعمال ہو رہا ہے. اگر ہم دیکھیں تو مائیں خود بیڈ پہ لیٹی ہوتی ہیں, بچوں کو لٹایا ہوتا ہے پاس, اور وہ فون پہ ویڈیوز بنا رہی ہوتی. پھر اگر بچے صبح ٹائم پر نہیں اٹھتے تو مائیں کہتے ہیں کوئی بات نہیں, رات کو لیٹ سویا تھا, اگر نہیں بھی اٹھا, چرچ نہیں بھی گیا تو کوئی بات نہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ ابھی ان کو سکھانے کا ٹائم ہے. اگر بچپن سے ہم ان کو سکھائیں گے تو بڑے ہو کر وہ, جیسے کلام میں بھی ابھی پاسٹر صاحب نے بتایا کہ بچے کی اس راہ میں تربیت کر جس سے وہ بوڑھا ہو کر بھی نہ مڑے. تو اگر ہم بچپن ہی سے بچوں کو جو چیزیں سکھائیں گے وہ بڑے ہونے تک ان کے ذہن میں بیٹھ جائیں گی. تو اگر ہم ان کو اس راہ پر لے کر جا رہے ہیں, فونز یوز کریں, ویڈیوز دیکھیں, ویڈیوز بنائیں, تو پھر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی غلطی ہے. اس میں اگر ہم دیکھیں تو غلطی جو ہے وہ ہماری خود کی ہے, وہ ماں باپ کی غلطی ہے, کیونکہ ہم نے خود ان کو کہا ہے کہ ویڈیوز بنائے, ہم خود بناتے ہیں ان کے ساتھ, اور پھر ایشوز ہے وہ ہم بچوں پہ سارا نکالتے ہیں کہ ان کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو وقت پر چرچ لے کر جائیں اور ان کی ایسی روٹین بنائیں, ان کی پرورش ایسی کریں کہ وہ ہمارے ساتھ چرچ چلیں. اور کبھی بھی ایسا نہ کریں کہ وہ اگر سوئے ہیں تو ہم ان کو سویا رہنے دیں اور ہم خود چرچ چلے جائیں, اور بچے گھر بیٹھے ہوں اور ماں باپ جو ہیں وہ چرچ میں ہوں. اور ایک ماں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ساتھ لے کر چلے. اور ناظرین, میں یہاں پر یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں, جیسے بہن آپ نے بات کی, کلام مقدس کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ اے اولاد والو تم اپنے فرزندوں کو غصہ نہ دلاؤ, اور بلکہ خداوند کی طرف سے تربیت اور نصیحت دے دے کر ان کی پرورش کرو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے, بعد میں ہم اپنے بچوں کے لیے دوسروں کے ساتھ باتیں کرتے ہیں تو اچھا ہے کہ ہم شروع ہی سے ان کی تربیت جو ہے وہ خدا کے کلام کے مطابق کریں. ٹھیک ہے, اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کی اس طرح سے تربیت کریں کہ خدا کے سامنے ہم ان کے لیے جواب دہ ہیں کہ اگر خدا نے ہمیں یہ اولاد دی ہے تو اسی وجہ سے بچے جو ہے وہ نافرمان ہوتے ہیں. لیکن خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو یہ سکھائیں. جی کمل, آپ اس بارے میں کچھ؟ تو میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گی کہ ضروری یہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھرانے جو ہیں وہ خوشحال گھرانے ہو جائیں اور ہمارے بچے جو ہیں وہ خدا کی راہ پر چلیں, تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پیرنٹس جو ہیں وہ ان کے لیے ایک اچھا نمونہ پیش کریں, بائبل کو پڑھیں,
प्रस्तिश करें, अपनी हजूरी में खुदावंद की हजूरी में रोज़ बैठा करें और रोज़ जो है वो फैमिली प्रेयर जो है वो आमीन। ज़रूर होनी चाहिए। आमीन। जी पास्टर जी, मैं यहाँ पर आखिर में ये चाहता हूँ कि आप हमारे व्यूअर जो है उनको बताएं कि वो किस तरह से एक मसीही घराना जो है वो बन सकते हैं। जी, सबसे पहले तो एक बात जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो ये है कि पौलुस रसूल की बड़ी ज़बरदस्त एक बात है मियाँ बीवी के ताल्लुक से। उसने पौलुस रसूल ने बड़े सफाई से बयान किया है कि अगर हम अच्छा मसीही एक ख़ानदान बनाना चाहते हैं, मसीही घराना बनाना चाहते हैं, तो शोहर की भी जिम्मेदारी है और बीवी की भी जिम्मेदारी है, दोनों की जिम्मेदारी। अगर हम हवाला पढ़ें इफसियों के अंदर, इस बात को अगर हम देखें तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि जो बीवियां हैं वो अपने शोहर के ताबे रहे। अगर ताबेदारी वो करती हैं तो एक अच्छा मसीही घराना जो है वो बन सकता है। और फिर शोहर की भी जिम्मेदारी पौलुस रसूल ने बताई है कि वो शोहर के लिए ये है कि वो अपनी बीवी से अपनी मानिद, अपने बदन की मानिद मोहब्बत करें। और अगर शोहर अपनी जो जिम्मेदारी है, अपना किरदार जो अच्छे तरीके से निभाता है, वो अपने बदन की मानद अपनी बीवी को मोहब्बत करता है, तो मैं ये समझता हूँ कि एक अच्छा मसीही घराना जो है वो कायम हो सकता है। और फिर जैसे आपने शुरू में हवाला पढ़ा यशवा की किताब, जी यशवा ने बड़ा ज़बरदस्त एक सरबराह होते हुए, घर का लीडर होते हुए, क्योंकि खुदा ने मर्द को जो है वो सरबराह बनाया, लीडर बनाया, और यशवा ने एक बड़ा ज़बरदस्त फैसला किया अपने घराने के लिए, बड़ा ज़बरदस्त फैसला है। और वो फैसला ये है कि रही मेरी और मेरे घराने की बात, हम तो खुदा की प्रस्तिश करेंगे। और इसमें हम देखते हैं कि बहुत सारे जो सरबराह हैं वही खुदा से दूर होते हैं। और फिर जब खुदा से दूर सरबराह होता है तो आज भी आप देखें कि चर्च में औरतों की तादाद मेरे ख्याल में ज़्यादा होती है, हर जगह पे यही है, क्योंकि सरबराह जो है वो चर्च को इतनी प्रायोरिटी नहीं देते, खुदा को इतनी प्रायोरिटी नहीं देते, तो फिर इस वजह से जो है वो ख़ानदान भी पीछे रह जाते हैं। मेरे ख्याल में ये है कि अगर सरबराह जो है यशवा की तरह फैसला करने वाला हो और यशवा की तरह ये कहे कि रही मेरी और मेरे घराने की बात, तो हम तो खुदा की प्रस्तिश करेंगे, खुदा की इबादत करेंगे, तो एक अच्छा मसीही घराना जो है वो वजूद में आ सकता है। प्रेज द लॉर्ड। हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद के खादम की इन बाबरकत बातों के लिए कि अगर हम अपने घरानों में प्योरिटी जो है वो खुदावंद को देंगे तो डेफिनेटली हमारे घराने जो है वो खुशहाल घराने बन जाएंगे। अगर मियाँ बीवी में यूनिटी होगी, तीसरा शख्स हम खुद उसको एंटर नहीं करेंगे, तो फिर डेफिनेटली हमारे घरानों में जो है वो खुशहाली रहेगी, हमारे घराने जो है बाबरकत घराने होंगे। इसी तरह से हम अपने बच्चों को अगर अपने साथ लेकर कलाम पढ़ेंगे, खुदावंद की हुजूरी में हाजिर होंगे, दुआ करेंगे, तो डेफिनेटली हमारा घराना जो है वो एक खुशहाल घराना बन जाएगा, एक बाबरकत घराना बन जाएगा। हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद के खादम के लिए, इसी तरह से उनकी मिसेज के लिए कि वो यहाँ पर आए और उनकी बाबरकत बातों से हम सब लोगों ने बरकत को रिसीव किया। इसी तरह से मैं चाहूँगी कि पास्टर ज़कील के साथ मिलकर हम तमाम इन देखने वालों के लिए और सुनने वालों के लिए दुआ करें ताकि इनके घरानों में से हर तरह की बहरानी यीशु के नाम से जाती रहे, माली बहरानी, रूहानी बहरानी यीशु के नाम से जाती रहे। और इसी तरह से हम मिलकर इन घरानों के लिए दुआ करेंगे कि इन घरानों में से हर तरह का लड़ाई झगड़ा यीशु के नाम से दूर हो जाए और ये घराने जो हैं वो खुदावंद की हुजूरी में बढ़ते चले जाएं, इनके घरानों में यूनिटी यीशु के नाम से बढ़ती चली जाए। आए हम अपनी आंखें बंद करें, अपने सरों को जिंदा खुदा की हुजूरी में झुकाते और दुआ मांगते हैं। आसमानी बाप, आपके बेटे यीशु के नाम में रूह कुदस के वसीला से आपकी पाक हज़ूरी में झुकते और आपके नाम को मुबारक कहते हैं। और इस वक्त है खुदा, हम तेरे खादमीन होते हुए तमाम देखने वालों के लिए बरकत की दुआ मांगते हैं और टूटे ख़ानदान खुदा के बेटे यीशु मसीह के नाम में जुड़े। और ए बाप, हम तेरे बेटे यीशु के नाम में ये मिन्नत करते हैं कि वो सारे ख़ानदान जो तुझ से दूर है वो तेरी कुर्बत में आए और इनके बदनों से खुदा तेरे नाम को जलाल मिले। यहोवा पाक खुदा, मैं तेरे बेटे यीशु के नाम से मिन्नत करता हूँ कि तू अपने करम की निगाह कर और हर तरह की नातफाकी की बदरूहें
घरानों में से यीशु मसीह के नाम से जाती रहें। और ऐ बाप, हम मिलकर इन घरानों को जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, ऐ खुदावंद रूहानी तरक्की की दुआ देते हैं, सेहतयाबी की दुआ देते हैं, तेरी कुर्बत की दुआ देते हैं, ताकि खुदा इनके बदनों से तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। ऐ खुदावंद, इसी तरह से मसीही घराना के प्रोग्राम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते, गुड शेपर्ड टेलीविजन के लिए तेरी ब्लेसिंग को चाहते, और ऐ खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने इस प्रोग्राम में हमारी बड़ी मदद और रहनुमाई की। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूल कुदस के नाम में आमीन, आमीन, आमीन। जी नाज़रीन, यकीनन आपने आज के प्रोग्राम के वसीला से बरकत पाई है। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई एपिसोड में नए गेस्ट के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। देखते रहिएगा गुड शेपर्ड टेलीविजन। गॉड ब्लेस यू।